अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिलाल अहमद तबसरा यूके के साथ। नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मायना सहाफ़ी और दानिश्वर जनाब रज़ा अहमद रूमी साहब। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आज उन्होंने तबसरा यूके को टाइम दिया और आज हम इनसे बात करेंगे पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से, स्पेशली आफ्टर सदर बाइडेन के मुंतखब होने के बाद और यूरोपियन यूनियन ने जो हालिया एक धमकी दी ब्लास्फेमी लॉज के हवाले से, उस पे भी बात करेंगे। और आखिर में जो पाकिस्तान में माफियास बहुत सारे हैं, उसमें से एक माफिया जो है वो रिलीजियस माफिया भी है, इस हवाले से बात करेंगे। रज़ा अहमद रूमी साहब, आपका बहुत शुक्रिया तबसरा यूके को वक्त देने का। तो आप चूंकि अमेरिका में मुकीम हैं, तो मैं आपसे पहले पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से बात कर लेता हूँ कि पाकिस्तान के अमेरिका से ताल्लुकात सदर ट्रंप के दौर में एक उसमें गर्मजोशी पाई जाती थी। उसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ कि जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जब अमेरिका गए, तो व्हाइट हाउस में उनका जो रिसेप्शन था, उसमें एक काफ़ी गर्मजोशी नज़र आई। अब सदर बाइडेन के आने के बाद उसमें एक तनाव या वो कोल्ड फेस नज़र आता है। क्या ये परसेप्शन है? क्या ये हकीकत में भी ऐसा ही है? जी शुक्रिया बिलाल साहब, सबसे पहले तो इनवाइट करने के लिए। देखिए, गर्म जोशी का जहाँ तक सवाल है, आपको पता है कि अमेरिका हो या कोई और मुल्क हो मगरिब का, वो अपने जो उनका मफाद होता है, जो उनका सेल्फ इंटरेस्ट होता है, वो उसकी बिना पर दोस्तियां और दुश्मनियां करते हैं। मतलब उनकी कोई जाती झगड़ा तो नहीं है। तो हमारी जज्बाती कौम है, हम समझते हैं कि किसी ने हाथ मिला लिया तो दोस्त बन गया, दावत पे बुला लिया, दौरे की दावत दे दी। ऐसी बात नहीं है। अगर आपको याद हो तो सदर ट्रंप ने 2019 के शुरू में पाकिस्तान को 1 जनवरी को एक ताबड़तोड़ किस्म की ट्वीट्स करके पाकिस्तान को खूब धमकाया था कि तुम लोगों की वजह से अफगानिस्तान में अमन नहीं हो रहा और मैं ये कर दूंगा, मैं छोड़ूंगा नहीं। फिर बाद में आपने देखा कि पैंतरा बदल लिया, क्योंकि फिर ये फैसला हुआ अमेरिका में कि अफगानिस्तान से फौजों को निकालना है और उसके लिए पाकिस्तान की जरूरत है, उसके बगैर ये काम बनेगा नहीं। तो फिर आपने देखा कि सदर ट्रंप ने यू टर्न ले लिया और ना सिर्फ ये कि उन्होंने पाकिस्तान की इमरान खान साहब की तारीफें की, उनको दौरे पे बुलाया। अमेरिका में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी उस दौरे में थे और उन्होंने वहां पर जो है अफगानिस्तान से इनखला के लिए जो है वो बातचीत की। तो मुख्तसरन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये अपना नुकसान और फायदा देखते हैं, ये उसके आगे नहीं सोचते। जहां तक जो बाइडेन का एडमिनिस्ट्रेशन का ताल्लुक है, इसमें आपने सही कहा है कि वो गर्मजोशी नहीं है जो कि माजी में हमें देखने में मिलती थी। और बुनियादी उसकी वजह ये है कि जो बाइडेन अभी अपनी पॉलिसी जो है उन्होंने मुकम्मल तौर पर फ्रेम नहीं की। उनकी जो तवज्जो है वो यहाँ पर रही है अमेरिका के जो दाखिली मामलात हैं, मसलन जो कोविड का क्राइसिस था। आपने देखा कि उन्होंने अपनी सारी तवानाइयां सर्फ की हैं लोगों को वैक्सीनेशन करवाने में, और वैक्सीनेशन की प्रोडक्शन, उसको खरीदना और फिर मुफ्त उसको लगवाना। और अमेरिका बहुत बड़ा मुल्क है, 32, 33, 34 करोड़ लोग हैं, और उन्होंने आधे से ज्यादा को तो वैक्सीनेट भी कर दिया। बड़े शहरों में खुल गए हैं, कारोबार खुल गया। अब वो आहिस्ता आहिस्ता अब अफगानिस्तान का उन्होंने ऐलान कर दिया है, और इसलिए अब जाहिर बात है उसमें पाकिस्तान की जरूरत है। और अभी आपने खबर देखी होगी कि अब वो अड्डे भी चाहते हैं कि पाकिस्तान में उनको एक अड्डा मिल जाए। उसके लिए CIA के जो हेड हैं वो पाकिस्तान भी आए हुए थे, उनकी मुलाकातें भी हुई हैं, फोन पे भी बातचीत हुई है। तो अब जाहिर बात है वो उसके लिए पाकिस्तान के साथ निगोशिएट कर रहे हैं। और पाकिस्तान के लिए मुश्किल ये है कि आपको पता है इस तरह का जो फैसला होता है वो अवामी जो राय होती है वो उसको पसंद नहीं करती कि हमारे मुल्क में कोई बैरूनी मुल्क की फौजें जो हैं ऑपरेट करें। वो पॉपुलर ओपिनियन नहीं होता। इमरान खान साहब तो उसकी बड़ी मुखालफत कर चुके हैं माजी में। बिल्कुल, जी, अब जी। शुमैया किस्मत के उन्हीं के दौर में ये दोबारा से ये फैसला होने जा रहा है। अब एग्जैक्टली क्या होता है, फैसला कब होता है, लेकिन ये कि अगर हम तारीख को देखें तो अड्डे तो देने पड़ेंगे बुनियादी तौर पर। तो उससे शायद कुछ दोबारा कोई ताल्लुकात में बेहतरी बेहतरी आ जाए। देखते हैं उसके लिए आगे। अड्डे तो मुशर्रफ दौर में भी तो दिए ही थे पाकिस्तान ने अमेरिका को, तो इसमें कोई नई बात तो नहीं है मेरे ख्याल से। जी बिल्कुल नई बात नहीं है। अब मुशर्रफ दौर में क्या, अयूब खान के दौर में ये स्टार्ट हुआ था, अगर आपको याद हो तो। बटबेर का जो था, ये कोल्ड वॉर के दौरान जनरल अयूब ने वो दी थी बेसिस,
اور اس کے بعد بالکل آپ نے صحیح کہا مشرف کا بھی زمانے میں جو ہے دونوں ایئر بیسز دی گئی. تو بات یہ ہے کہ کہ یہ ہماری انفارچونیٹلی ایک ہماری لوکیشن بھی ایسی ہے، خطہ بھی ایسا ہے، تو اور ہم کمزور ہیں معاشی طور پر، اس لیے جو سپر پاور ہوتی ہے اس کے سامنے ذرا کھڑے ہونا بھی مشکل ہوتا ہے، خصوصاً جب آپ معاشی طور پہ ڈپینڈنٹ ہو، آئی ایم ایف سے بار بار لون لینا ہو اور دیگر آپ کے اور معاملات پھنسے ہوں تو پھر مشکل ہو جاتا ہے انکار کرنا. تو رضا رومی صاحب، یہ پاکستان کی جو جیو لوکیشن ہے وہ بڑی پرائم لوکیشن ہے ان ٹرمز آف افغانستان اینڈ ایران ایز ویل، اور یہی پاکستانی حکمران پاکستانی عوام کو بتاتے ہیں کہ جی کہ پاکستان کی بین الاقوامی بہت اہمیت ہے. لیکن نظر یہ آتا ہے کہ پاکستان سے زیادہ جو ہے پوری دنیا کی اہمیت انڈیا کی طرف جا رہی ہے، اور پاکستان آپ کو نہیں لگتا کہ فورن پالیسی میں بھی ایک بیک ٹریک ہو گیا ہوا ہے یا بیک سٹیپ پہ چلا گیا ہوا ہے بنسبت اگر پچھلے کچھ سالوں میں دیکھا جائے تو؟ جی بالکل ایسی بات ہے. دیکھیے واقعہ یہ ہے کہ آپ نے صحیح کہا کہ جو پاکستان میں جو ہماری فورن پالیسی کی ایک تو یہ کہ ہماری بڑی جو ہے ہم نے بلنڈرز بھی کیے ہیں اور اس طرح سے اپنے کارڈز نہیں کھیلے جیسے کہ ہمیں کرنا چاہیے تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی فورن پالیسی جو ہے وہ آپ کی داخلی یا اندرونی پالیسیوں سے الگ نہیں ہوتی، وہ انہی کی ایک ریفلیکشن ہوتی ہے، انہی کا بڑھاوا ہوتی ہے. اگر آپ اندرونی طور پہ کمزور ہیں، اگر آپ کے معیشت ویک ہے، اگر آپ کے ملک میں داخلی سیاسی عدم استحکام ہے، پہلے دہشت گردی کی لہر تھی، وائلنس ہے، تو پھر اس میں آپ کی وہ پوزیشن نہیں ہوتی نیگوسیٹ کرنے کی اور نہ ہی بیرونی سرمایہ کاروں کو یہاں پہ لانے کی. ابھی انڈیا میں کیوں لوگ جا رہے ہیں؟ اس لیے تو نہیں ہے نا کہ ان کو مودی کی شکل پسند ہے یا انڈیا میں ہاتھی یا راجستھان کے جو پیلس ہیں ان کو سیر کرنے کا شوق ہے، بالکل بھی نہیں. مفاد ہے. مفاد یہ کہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، لیبر سستی موجود ہے، بجلی ہے، انڈین گورنمنٹ نے فیسلٹیز دی ہیں انویسٹرز کو، تو وہ جا کے وہاں پہ پلانٹ لگائیں گے، سودا بیچیں گے، یہاں سے چیزیں بیچیں گے. وہ اپنا جو کمپنیاں ہیں بڑی بڑی دنیا کی، وہ خصوصاً امریکہ کی اور یورپ کی، وہ وہاں پہ جا کے انویسٹ کرنا چاہتی ہیں، کاروبار کرنا چاہتی ہیں. اب اگر ہم بھی اگر ایسی صورتحال پیدا کریں کہ بار بار ہم حکومتوں کو نہ گرائیں، یہ جو مذہبی دہشت گرد پاکستان میں جا بجا دکھائی دیتے ہیں ان کو کنٹرول کریں، لگام دیں، پاکستان کا امیج بہتر کریں، اپنی ٹیکسز صحیح جمع کریں، خرچے کم کریں، ویسٹفل خرچے جو ترقیاتی کاموں میں نہیں جاتے ان کو کم کریں، تو ہم بھی مضبوط ہو سکتے ہیں. کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یقین جانیے. صرف یہ ہے کہ پاکستان کی جو ہے وہ چند اشرافیہ جو ہے ان کے ہاتھوں میں یرغمال ہے. اس کی ساری پالیسی، بڑی بڑی لابیز، بڑی بڑی کارٹیلز، سول ملٹری بیوروکریسی اور سیاستدانوں کا گروہ جو پاور میں ہوتا ہے، کچھ بار آ جاتا ہے میوزیکل چیئرز میں، وہ شور مچاتا ہے، پھر اس کو موقع مل جاتا ہے، وہ بھی آ کے وہی کام کرتے ہیں. تو یہ مل کے جب تک ہم اس چیز کو حصار کو نہیں توڑیں گے اور آگے کی طرف معاشی ترقی کی طرف توجہ نہیں دیں گے، اس وقت تک یہ مسئلے یوں ہی چلتے رہیں گے. اور ہماری لوکیشن جو کہ پرائم ہے جسے آپ نے کہا، وہ ویسے پاکستان میں ہوتا ہے نا، کارنر پلاٹ بڑے مشہور ہوتے ہیں کہ وہ ان کی قیمت بھی مہنگی ہوتی ہے. تو ہمارا کارنر پلاٹ، لیکن وہاں پہ بھی ڈاکو شاکو وہ بھی آ جاتے ہیں اور معافی معافی آیا ہوا ہے. مافیا آیا وہ. یہ بات ہے. بالکل بالکل. جی آپ نے اکنامک ریوائول کی بات کی، اکنامک پروگریشن کی بات کی، تو اس میں ابھی کچھ عرصہ پہلے یورپین یونین کی پارلیمنٹ میں ایک ان کے جو ممبر آف پارلیمنٹ ہیں انہوں نے باقاعدہ پاکستان کو تھریٹ کیا کہ جو اس پہ اکنامک سینکشنز لگانے کا، ٹریڈ سینکشنز لگانے کا بھی انہوں نے ایک تھریٹ کیا کہ جب تک پاکستان میں بلاسفیمی لاس پہ جو ہے وہ کچھ اس پہ امپرومنٹ نہیں ہوتی ہے، کوئی اس میں جو ہے لوگ قانون میں کوئی تبدیلی نہیں لاتے، پاکستانی حکمران اس وقت تک جو ہے وہ یورپین یونین جو ہے وہ خاص نظر رکھے گا. تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ پاکستان کی اکنامک سچویشن جو ہے وتھ یورپین یونین بھی آگے ایک رسک پہ ہے؟ جی بالکل. میرے خیال سے جو ان کی ریزولوشن ہے بڑی انپریسیڈنٹڈ وہ قرارداد ہے. کبھی اس طرح یورپین یونین نے اتنی سخت باتیں نہیں کی کسی بھی ملک کے لیے.
اور انہوں نے بڑے واضح انداز میں انتہا پسندی کا ذکر کیا، اقلیتوں کے تحفظ کا ذکر کیا، اور پاکستان کے لیے بہت بڑی سٹیکس ہے، کیونکہ دیکھیے ہماری 6 ارب ڈالر کی تجارت ہے وہاں پر، ہم اپنی چیزیں بیچتے ہیں یورپ میں، جو ہمیں کنسیشن کے طور پہ ملی ہوئی ہیں۔ اگر یہ معاملہ اس طرح رہے گا تو وہ ہم سے چھن جائے گا، اور اس کا نقصان پاکستانیوں کو ہوگا نا، جو لیبر کام کر رہی ہے، جو پاکستانی صنعت کار ہیں، جو لوگ وہاں پہ فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں، جو بناتے ہیں کام کو، وہ بے روزگار ہو جائیں گے، اور ویسے بھی ہمیں زر مبادلہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ رسپانس اچھا آیا ہے میرے خیال سے۔ وہ پہلے تو انہوں نے کہا کہ ای یو نے غلط کہا ہے، لیکن درون خانہ ابھی ایک جو مسیحی کپل تھا، جو بڑی دیر سے 2013 سے ڈیتھ رو پہ تھا، ایمینول اور ان کی بیگم، ان کو رہا کر دیا ہے لاہور ہائی کورٹ نے۔ لاہور ہائی کورٹ نے، جی بالکل، جی 7 سال کے بعد رہا کی ہے۔ جی بالکل، جی اور ان کا نام ذکر کیا تھا وہ یورپین یونین کے، یورپین پارلیمنٹ کے جو ایم پی ہیں سویڈن کے، جنہوں نے تقریر کی تھی، اس میں انہوں نے نام لے کر ان کا ذکر کیا، اور اس کا اثر ہوا۔ میں تو کہتا ہوں کہ وہ اچھا ہی ہوا، کہ نہیں تو وہ بیچارے کب جو جوڑا ہے وہ ابھی تک گل سڑ رہا ہوتا ہے۔ آپ کو پتا ہے وہ آدمی معذور ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم بھی کتنی بے رحم سوسائٹی بن چکے ہیں، کہ جھوٹی جو ہے خبروں اور جھوٹے الزامات کی بنیاد پہ لوگوں کو بند کر دیتے ہیں جیل میں، اور ان کو پھانسیوں کی گھاٹ تک پہنچا دیتے ہیں، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف غلط ہے، آئین و قانون کے خلاف ہے، اسلام کی روح کے خلاف ہے، اور بلکہ انسانیت کے خلاف ہے۔ تو یورپین پارلیمنٹ کی جو بھی اپنی سیاست ہو، پاکستان کو اب یہ یاد رکھنا چاہیے کہ دنیا ہمیں واچ کر رہی ہے۔ پاکستان کی گورنمنٹ کو، خان صاحب کی گورنمنٹ جو ہے وہ اور ملکوں کے اوپر ہر وقت انگلی اٹھا رہے ہوتے ہیں کہ جی سویڈن میں یہ ہو گیا، ڈنمارک میں وہ ہو گیا، اور امریکہ میں یہ ہو گیا، فلانی جگہ یہ ہو گیا، تو بھی اپنے ملک میں جو ہو رہا ہے وہ بھی دیکھیں نا ذرا، اس کو ٹھیک کریں۔ آپ کے پاس، آپ کو اللہ نے اقتدار دیا ہے تو اس کا استعمال کریں۔ جی بالکل، میں اسی بات پہ آنا چاہ رہا تھا کہ ابھی گو کہ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد جو کرسچن کپل ہے اس کو ریلیز کر دیا جائے گا، لیکن اگر آپ پھر بھی جو پاکستان میں جو اقلیتی برادری ہے، مثال کے طور پہ مسیح برادری ہے، یہ جو کراچی میں نرسز ہیں ان پہ ایک الزام لگا اور ان کو جو ہے کافی تشدد کا نشانہ بنایا گیا، پھر آپ پشاور میں احمدیوں کا قتل دیکھ لیں، یا پھر ابھی ریسنٹلی جو ہے شیخ پورہ میں جو ہے وہ ایک احمدی عورت کا بریل پہ جو دھاوا بول دیا گیا، تو جو مذہبی جو امپیشنٹ ہیں یا وہ اس میں تو پاکستان میں جو مجھے لگتا ہے کہ وہ تو بڑھتا جا رہا ہے، مطلب لوگوں میں غم، غصہ اور اسٹریمزم جو ہے وہ کم تو نہیں ہو رہا، میڈیا میں بھی زیادہ پھیل رہا ہے، جو ایجوکیٹڈ لوگ سمجھے جاتے تھے وہ بھی اب زیادہ مذہبی ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ کو نہیں لگتا کہ سوسائٹی جو ہے کسی اور اینگل کی طرف جا رہی ہے پاکستان میں؟ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ سوسائٹی میں انفارچونیٹلی دیکھیے، جو وہ کہتے ہیں نا کہ جتنا گڑ آپ ڈالتے ہیں تو اتنا میٹھا ہوتا ہے۔ جو آپ بوتے ہیں فصل، پھر وہ بڑی ہو جاتی ہے، اس کو کاٹنا پڑتا ہے، تو ہم نے نفرت کی آبیاری کی ہے۔ 40 سال سے ہم نے جو ہے پاکستان میں ایک نفرت انگیز باتیں جو ہیں ان کو مشہور کیا ہے، چاہے وہ صرف غیر مسلموں کے نہیں، مسلمانوں کے خلاف۔ دیکھیے نا، شیعہ ہمارے جو بہن بھائی ہیں ان کے خلاف وہ ایسے ایسے مولویوں کو جگہ دی ہے ٹی وی کے اوپر اور پبلک سپیسز میں، جو ان کو برا بھلا کہتے ہیں، جو ان کو قتل کی دھمکیاں دیتے ہیں، ان کو کافر کہتے ہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ جو احمدی کمیونٹی ہے اس کے ساتھ جو کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ 1974 میں تو ان کو کافر پہلے بنا دیا، غیر مسلم قرار دے دیا۔ یہ اللہ میاں کے کام ہے، کون مسلمان ہے، کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے؟ انسانوں کے پاس تو یہ رائٹ ہی نہیں ہوتا۔ تو اس کے بعد پھر مسیحی برادری کے ساتھ، ہندو برادری کے ساتھ، جو ہمارے سارے پاکستانی ہیں اور بڑے لائل اور سچے پاکستانی ہیں، ان کو ہم نے وہ ٹیکسٹ بکس میں ڈالا کہ یہ صرف مسلمانوں کا ملک ہے، یہاں پہ صرف اسلام چلے گا۔ اور مسلمان سے بھی ہماری مراد ہی ہوتی ہے سنی اسلام، یعنی کہ اس کے علاوہ جو اسماعیلی ہیں یا شیعہ ہیں یا دیگر سیکٹس ہیں وہ کسی شمار میں ہی نہیں ہیں۔ تو جب آپ یہ اس طرح کا ایک ماحول بنا دیتے ہیں تو پھر وہ اس طرح کی، اور اوپر سے بدقسمتی سے باہر کے لوگوں کا بھی، غیار کا بھی ہاتھ ضرور ہے، کہ جس طرح افغان جہاد میں ہمیں ملوث کیا گیا کہ آپ بھی مجاہدین کو بھیجیں روس کے خلاف، تو پھر ہم نے وہ پورے مدرسوں کی فیکٹریاں بنا کے وہاں سے تیار کرنے شروع کیے۔ مجاہد 10 سال ہم یہ کام کرتے رہے، پھر جب وہ روس چلا گیا لیکن ہم نے اس کا کچھ کیا نہیں سد باب،
وہ वहीं पे रहे, माशरे का हिस्सा बन जाते हैं, फिर वो एक पूरी जनरेशन जो है, वो अब तैयार हो चुकी हुई है। तो हमें इस वक़्त जो बड़ी ज़रूरत है, वो ये है कि हम किस तरह से पाकिस्तान में इंतहापसंद सोच है, उसका मुकाबला करें और हमारे दीन, हमारी रवायात, हमारी सकाफ़ती अक़दार, हमारा फ़ोकलोर, वो हमें जो है बर्दाश्त सिखाता है, तहम्मुल सिखाता है, मोहब्बत सिखाता है, इंसानियत सिखाता है और एक-दूसरे के साथ भाईचारे का दर्स देता है। तो इस तरह की वैल्यूज़ को अब हमें आगे बढ़ाना पड़ेगा और उसके लिए मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि कोई और तरीका नहीं है कि पाकिस्तान को एक सेक्युलर स्टेट बनाना पड़ेगा, जहाँ पे रियासत जो है, वो बिल्कुल उसका कोई मज़हब नहीं होगा, वो सबको बराबर की एक आंख से देखेगी, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो। जी। जी, अब आपने बहुत अच्छी बात की, लेकिन अगर आप फिर पाकिस्तान के अंदर के हालात देखें और वक़्त के साथ-साथ आपका मैं एक वीडियो कमेंट भी देखा था जिसमें आपने एक रिलीजियस माफ़िया का ज़िक्र किया। तो आपको ये नहीं लगता कि रिलीजियस माफ़िया आहिस्ता-आहिस्ता बेशक वो टीएलपी की सूरत में है या मौलाना फज़ल रहमान की जमात की सूरत में है या और भी जो जमातें हैं उनकी सूरत में, वो पाकिस्तानी सोसाइटी पे इतना इन्फ्लुएंस कर गया है कि अब ह्यूमन राइट के मिनिस्टर हों या जिस तरह आपने पहले कहा कि खान साहब की हुकूमत हो, वो पाकिस्तान के अंदर के होने वाले वाक़यात पे तो उनकी एक ट्वीट भी नज़र नहीं आती, लेकिन दुनिया जहाँ के कहीं भी कंडेम वाक़यात हों, उस पे कंडेम कर रहे होते हैं। तो आपको नहीं लगता कि ये जो रिलीजियस माफ़िया है, इसके प्रेशर की वजह से नहीं कोई बोलता या शायद इतना बॉदर ही नहीं करते? देखिए बात ये है कि माफिया से मुराद तो यही होती है ना कि जो अपने मफादात के लिए गलत इस्तेमाल करें, मज़हब का इस्तेमाल किया जाता है। सियासतदान जो हैं वो भी सियासी पार्टियाँ भी करती हैं। आपने देखा है वो हर बात पे उछल-उछल कर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो हैं वो एक तरफ तो वो कहते थे कि मैं शराब पीता हूँ और गरीबों का खून नहीं पीता और फिर उन्होंने ही पाकिस्तान में ये जो मौजूदा इस्लामाइज़ेशन है इसका आगाज़ किया। जनरल ज़िया को तो ऐसे लोग बुरा-भला कहते हैं। असल जो आगाज़ था वो तो भुट्टो साहब ने कर दिया था 74 में, जो सेकंड अमेंडमेंट वो लाए अहमदी कम्युनिटी के खिलाफ। फिर उसके बाद उन्होंने जो जुम्मे की छुट्टी और शराब, जुआ बैन और ये लिप सर्विस देना उन्होंने कहा कि पता नहीं वो कुछ करके तो मौलवी जो हैं, दाएँ बाजू जो है उसको भी मुसख्खर कर लेंगे, लेकिन वो उल्टा उन्हीं को निकलवा दिया और बल्कि उनको मार दिया उस पूरी फ़ोर्स ने। फिर उसके बाद जनरल ज़िया-उल हक ने तो पूरा 11 साल जो हैं वो उन्होंने अपनी लेजिटिमेसी के लिए अपने दौरे इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए ही मज़हब का सहारा लिया। उसके बाद भी जितनी लीडर्स आए हैं, वो किसी न किसी तरह से हर वक़्त इसको साबित करने में मसरूफ़ होते हैं कि वो बहुत ही अच्छे मुसलमान हैं, बाकी बुरे हैं। और वो अब उसमें मेरे ख़्याल से दोनों ही साइड पे कसूर है। एक तो हमारे माशरे में पुरानी ख़ैर ये भी है कि हम लोग मज़हबी लोग हैं, हमारे अक्सरियत जो है घरों में अपने पब्लिक कॉन्डक्ट में मज़हबी है, मज़हब का बड़ा एहतराम है, लेकिन उसको सियासत के लिए इस्तेमाल किया जाता है पाकिस्तान में। तो एक तो ये बात है। फिर वो जो लोग मज़हबी पार्टियाँ और ग्रुप्स हैं, वो कहते हैं भई ये जो मुनाफ़िकीन हैं, ये हमें इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम ही क्यों ना इसके ठेकेदार बन जाएँ, हम ही क्यों ना ये बीड़ा उठा लें। तो फिर आपने देखा कि उनकी भी एक राइज़ हुई है। वो कहते हैं कि भई हम क्यों ना इससे इस्तेमाल करें, उनको वोट तो नहीं मिलते बैलेट बॉक्स के ऊपर, लेकिन उनके पास स्ट्रीट पावर है। वो हर बात के ऊपर जो है ना फड्डा कर लेते हैं। अब उसकी एक नई मिसाल आप देख रहे हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है उसकी सूरत में यही वाली जो सियासत है, अब उन्होंने ख़त्म नबूवत के नारे को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत और तक़द्दुस के का सहारा लेते हुए सियासी मैदान में कूद पड़े हैं। वो इलेक्शन में भी खड़े हो गए हैं, सिंध में सीटें भी मिल गई हैं उनको। लेकिन बात ये है कि वो भी पॉलिटिक्स ही कर रहे हैं। वो भी हर बात पे आईएमएफ के क कर्ज़ों के ऊपर भी उनका बयान है। फ़ौज को क्या करना चाहिए, उसके ऊपर भी उनकी सोच है। अदलिया को क्या करना चाहिए। भई मज़हबी रहनुमा का काम होता है लोगों को इस्लाह करे, लोगों को नेकी का रास्ता दिखाए, लोगों को बताएँ कि आपने क्या करना है, अच्छे शहरी, अच्छा शख्स कैसे बनना है। आप हर चीज़ के अंदर जो है अगर वो सियासत में आ जाएँगे, तो फिर आप में और किसी सियासी पार्टी में क्या फ़र्क रहेगा? तो हुँ। ये एक तरह से फिर वो चूँकि अब वो मज़हब का नाम भी होता है, आप उनको कुछ कह भी नहीं सकते अगर आप वहाँ पे खड़े होके कहेंगे तो वो कहेंगे आप तो खुद मुल्हिद हैं, आप तो लादीन हैं, आप तो काफ़िर हैं, आपके ऊपर तो फ़तवा लगना चाहिए वगैरह-वगैरह। आपको तो आप देखें कि किस तरह से हमारे यहाँ एलिगेशंस लगती हैं ब्लास्फेमी की। अभी ये जो क्रिश्चियन कपल की हम बात कर रहे हैं,
टेक्स्ट मैसेज उन्होंने पकड़े और वो उनकी सिम भी नहीं है, वो सिम भी किसी फोन भी किसी और का है, और उसकी बेसिस के ऊपर उनको फांसी दे रहे हैं यार। अगर किसी ने गलत बिल फर्ज कीजिए कि अगर उनसे कोई गलती उन्होंने की है, नाउजुबिल्लाह, अव्वल तो मेरा नहीं ख्याल यही सुनने में आया कि झूठी तोहमत थी, लेकिन बिल फर्ज अगर किया भी है तो उसके कई तरीके हैं, उनको समझाया जाए, वो माफी मांग लें, उनको इस्लाह करें, उनको सही रास्ता दिखाएं। आप सीधा सीधा पकड़ के उनको फांसी पे चढ़ा रहे हैं, या आप उनकी निशाना बनाते हैं, उनके घरों को, उनकी फैमिलीज को, कब्रिस्तानों तक को नहीं छोड़ते। तो ये हमें, ये जो है, ये इलीट जो होती है ना, ये फिर पावर को ग्रैब करती है। तो इसी तरह हमारी बहुत सी मजहबी जमातें हैं, ग्रुप जो है, वो भी पावर ग्रैबिंग के चक्कर में रहते हैं। जी बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत शुक्रिया रज़ा साहब, आपने आज तबसरा यूके को टाइम दिया। मुझे पता है कि आपके पास वक़्त की किल्लत है, और मेरे ख़्याल से इस प्रोग्राम से नाज़रीन को काफ़ी और इन्फॉर्मेशन मिलेगी, और आपकी सरासर गुफ्तगू सुनने का मौका मिलेगा। तो आपका दोबारा तबसरा यूके को वक़्त देने का बहुत-बहुत शुक्रिया। वेलकम, वेलकम। थैंक खुदा यू सर।